अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़। मैं हूं साजिद हसन और मैं हूं अरीबा सुल्तान और मैं हूं रबाब असद। बुलेटिन के आगाज में आपको बड़ी खबर दें, जमान पार्क में PTI और काफ लीग के बड़ों की बैठक जारी है। असेंबली पंजाब कब तोड़नी है, इमरान खान ने फैसला कर लिया है। किसी भी वक्त हतमी तारीख का ऐलान कर दिया जाएगा। जराए के मुताबिक PTI और काफ लीग के अरकान का इलेक्शन मिलकर लड़ने पर गौर किया गया। जराए के मुताबिक इमरान खान को तजवीज़ पेश की गई कि असेंबली ना तोड़ी जाए, जिससे उन्होंने इत्तेफाक नहीं किया। कुछ अरकान ने वफाकी हुकूमत की मौजूदगी में आम सूबाई असेंबली के इंतखाबात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। गवर्नर पंजाब और पंजाब पुलिस में मौजूद नून लीग के कुछ वफादारों का भी जिक्र हुआ। तमाम पहलुओं पर गौर किया गया। इमरान खान की वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही से कुछ देर में मुलाकात का इम्कान है, जिसके बाद हतमी फैसला किया जाएगा। पंजाब असेंबली की तहलील का मामला, वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही की जमान पार्क आमद मुतवक्के है। चौधरी परवेज़ इलाही PTI के चेयरमैन इमरान खान से मुलाकात करेंगे और इस बारे में मजीद जानते हमारे साथ मौजूद हैं आतिफ मलिक। आतिफ मलिक, बताइएगा क्या तफसीलात सामने आई हैं? जी बिल्कुल जी, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं इमरान खान। उन्होंने अपनी ज़ेर सदारत अहम इजलास किया और वीडियो लिंक कॉन्फ्रेंस भी की। कॉन्फ्रेंस में PTI की जो सीनियर क़यादत थी वो मौजूद थी। इस पर फ़रक हबीब, मुशर्रफ जमशेद चीमा, उमर सरफराज, ये सारे उस वीडियो लिंक कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे, जिसमें सबसे दो अहम इशूज़ हैं वो डिस्कस किए गए, जिनमें एक तो असम्बली तहलील करने का जो इशू है वो डिस्कस किया गया। साथ साथ इमरान खान ने जो इलेक्शन करवाने की जो मुहिम है, जिसमें लाहौर में रोज़ाना बेसिस पे सीनियर रहनुमाओं की क़यादत में रैलियाँ निकाली जा रही हैं और रैलियों की क़यादत जो है वो कर रहे हैं। आज असलम इकबाल ने भी रैली निकाली और हमाद अजहर भी जो है वो आपसे कुछ देर बाद रैली निकालेंगे लाहौर से, जो कि ये शो करेंगे कि जो इमरान खान का जो नारा है, इस मुल्क को पाकिस्तान ने बचाना है, इस मुल्क को इमरान खान ने बचाना है, और जो नारा है इलेक्शन कराने का, इसी पे बहस होती है और इसी पे ये तकरीर भी होती है। और अब से कुछ देर पहले हमें इतलात मसूल हुई है कि जो वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही हैं, उनकी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुलाकात मुतवक्के है। ताहल जहाँ पे अभी सीनियर क़यादत मौजूद है, फ़रक हबीब जो है उन्होंने भी कुछ देर पहले मीडिया से टॉक की। मुशर्रफ जमशेद चीमा ने भी सहाफ़ियों से गुफ्तगू की। उनका नारा यही था कि जब भी ऐलान किया जाएगा इमरान खान की जानिब से कि असम्बलियाँ तहलील की जाए, तो परवेज़ इलाही फ़ौरी असम्बलियाँ को तहलील कर देंगे। अब सिर्फ यही इंतज़ार हो रहा है कि वज़ीर आला पंजाब किस वक्त इमरान खान से मुलाकात करते हैं और किस जो अहम जो अमूर हैं उन पर तबादला ख्याल करते हैं। जी, कुछ बात हो जाए बल्दियाती हल्का बंदियों के हवाले से। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में बल्दियाती हल्का बंदियों का शेड्यूल जारी कर दिया है। जराए के मुताबिक पंजाब में हल्का बंदियां 16 दिसंबर से 6 जनवरी तक की जाएंगी, जिसके बाद 9 से 23 जनवरी तक हल्का बंदियों पर एतराज़ात, जबकि हतमी फहरिस्त 12 फरवरी को जारी की जाएगी। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात अप्रैल के आखिरी हफ्ते में होंगे। और नवाज शरीफ से चौधरी सालेक हुसैन की मुलाकात हुई है। मियां साहब से कुछ पुरानी बातें भी हुई हैं। मुलाकात से कबल चौधरी सालेक हुसैन का कहना था कि हर किसी को मालूम है कि क्या चल रहा है। चौधरी शुजात ही 2024 तक मुस्लिम लीग काफ के सदर हैं। चौधरी शुजात को हटाने की बातें करने वाले शाम को साथ बैठते हुए होते हैं। दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त ना होने की बातें करने अपना इलाज करवा लें। चौधरी शुजात का दिल बहुत बड़ा है, आज भी उनके फ़ोन सुनते हैं, मुलाकात करते हैं। और अब आपको खबर दें, एक और लीग रहनुमा को बड़ा रिलीफ मिल गया। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह मंशियात केस से बरी हो गए। इंसदाद मंशियात अदालत ने बड़ा फैसला सुना दिया। तफसीलात शेख ज़ैनुल आबिदीन की इस रिपोर्ट में। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के जज मोहम्मद नईम ने राना सनाउल्लाह की बरियत की दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुनाया। अदालत ने गवाहों के बयानात की रोशनी में राना सनाउल्लाह को बरी किया। गवाहान ने किसी किस्म की मंशियात की बरामदगी होने से मुताल्लिक गवाही ही ना दी। गवाहान का कहना था कि हमने किसी किस्म की कोई मंशियात राना सनाउल्लाह से बरामद होते नहीं देखी। एक गवाह का कहना था कि रावी टूल प्लाजा पर सिर्फ राना सनाउल्लाह की गाड़ी देखी, मंशियात नहीं देखी। हुकाम ने उन्हें गिरफ्तार किया था। राना सनाउल्लाह के वकील फरहाद शाह का कहना था कि सियासी बुनियादों पर मुकदमा दर्ज किया गया, कोई ठोस सबूत मौजूद नहीं। फवाद चौधरी समेत PTI के रहनुमाओं के बयानात से साबित होता है कि केस झूठा है। अदालत ने वकला के दलाइल मुकम्मल होने पर राना सनाउल्लाह समेत 6 मुल्जमान को बरी कर दिया। दीगर मुल्जमान में उस्मान अहमद, मोहम्मद अकरम, सप्तान हैदर, आमिर रुस्तम और उमर फारूक शामिल हैं। राना सनाउल्लाह को ANF हुकाम ने 1 जुलाई 2019 को मोटरवे पर नाका लगाकर
کر منشیات کی بھاری مقدار کے ساتھ گرفتار کیا تھا۔ رانا ثناء اللہ کی لاہور ہائی کورٹ سے 24 دسمبر 2019 کو درخواست ضمانت منظور کر لی گئی تھی۔ رانا ثناء اللہ اس کیس میں تقریباً 6 ماہ جیل میں قید رہے۔ کیمرمین محمد جنید کے ساتھ زین العابدین، جی ٹی وی نیوز، لاہور۔ فوج منظم ادارہ ہے، وہاں کسی بندے کی نہیں، ادارے کی پالیسی چلتی ہے۔ غیر سیاسی رہنے کا فیصلہ ادارے کا ہے، کسی چیف یا فرد واحد کا نہیں۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، پی ٹی ایم غیر مشروط مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ اسد کیسر، شاہ محمود قریشی، فواد چودھری سمیت دیگر نے مذاکرات کی کوشش کی، لیکن عمران خان نے کبھی مذاکرات کی دعوت دی ہی نہیں۔ صدر عارف علوی مذاکرات کرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عمران خان مجھے تو خیر مذاکرات کی دعوت کبھی بھی نہیں دے گا، تو نہ ہی میرے اس کے ساتھ مذاکرات ہو سکتے ہیں، اور دعوت وغیرہ اس نے کوئی نہیں دی۔ غیر مشروط مذاکرات کے لیے پی ڈی ایم کی لیڈرشپ جو ہے وہ تیار ہے۔ عارف علوی صاحب جو ہے وہ بیچ میں ایک کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے ویسے یہ کوشش جو ہے وہ کچھ صاحبان نے کی، پرویز خٹک صاحب نے کی، اسد کیسر صاحب نے کی، فواد چودھری صاحب نے کی، لیکن اپنا شاہ محمود قریشی صاحب نے کی، لیکن ان کی جو ہے وہ بعد واپسی پہ جو ہے وہ عمران خان نے مانی نہیں۔ اکانومی درست ہوگی، عام آدمی کی زندگی آسان ہوگی۔ فوج ایک بڑا منظم ادارہ ہے اور اللہ اسے اس سے بھی زیادہ منظم اور ڈسپلن رکھے۔ وہاں پہ کسی بندے کی پالیسی نہیں چلتی کہ باجوہ صاحب کی پالیسی ہوگی یا عاصم منیر صاحب کی پالیسی ہوگی۔ وہاں پہ انسٹیٹیوشن کی ایک پالیسی ہوتی ہے، جو پالیسی پہلے تھی وہ بھی انسٹیٹیوشن کی ہی پالیسی تھی، اور جو مداخلت ہوتی رہی ہے انسٹیٹیوشن کی جو ہے وہ پالیسی کے تحت ہوتی رہی ہے۔ یہ پچھلے 7 ماہ سے حکومت کو بلیک میل کرنے، 3.5 پونے 4 سال میں بھی اس نے اس ملک کا بیڑا غرق۔ بات ہوگی نون لیگ کے قائد کے اہم بیان کی۔ ڈیلی میل کی معافی کے بعد عمران خان، ان کی پارٹی اور شہزاد اکبر کو اپنا سر شرم سے جھکا لینا چاہیے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی لندن میں میڈیا سے گفتگو، کہا عمران خان کی ایما پر شہزاد اکبر نے شہباز شریف پر جھوٹے الزامات لگائے۔ اس ملک کے اخبار نے معافی مانگی ہے جہاں عوام کی حکمرانی ہے، کسی کی معصومیت اور بے گناہی کا اس سے بڑا اور کیا ثبوت ہو۔ عمران خان کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے انہوں نے کہا، عمران خان پر کرپشن کے الزامات نہیں بلکہ ثابت شدہ کرپشن ہے، یہ لوگ ملک سے باہر ملک کی بدنامی کا سبب بنے۔ عمران خان اور شہزاد اکبر نے جھوٹے الزامات لگائے، اس کے لیے آج یہاں کا جو سب سے بڑا اخبار ہے ڈیلی میل، اس نے معافی مانگی ہے کہ ہماری خبر جھوٹی تھی اور ہمیں کوئی ثبوت نہیں مل سکا۔ جو الزامات عمران خان کے کہنے پہ اور شہزاد اکبر کے کہنے پہ انہوں نے لگائے تھے شہباز شریف صاحب پہ، منی لانڈرنگ کے اور اس کے بعد کرپشن کے اور مس یوز آف آفس، مس یوز آف فنڈز، اور اس کے بعد جو انہوں نے یہاں پہ کک بیک کے الزامات لگائے تھے، تو سب کے بارے میں نیشنل کرائم ایجنسی نے بھی کچھ عرصہ پہلے کلین چٹ دی ہے شہباز شریف صاحب کو، اور پھر کل یہاں پہ جو ڈیلی میل ہے اس نے معافی مانگی ہے شہباز شریف صاحب سے۔ اب یہاں پر یہ برطانیہ ہے، یہاں پر پی ایم ایل این کی حکومت تو نہیں ہے، یہاں پر پی ٹی آئی کی حکومت تو نہیں ہے، یہ کسی اور پاکستانی سیاسی پارٹی کی حکومت نہیں ہے۔ ایک ملک آزاد ملک ہے اور عوام کی حکمرانی ہے، ڈیموکریسی ہے، وہ ملک یہ کہہ رہا ہے، اور اس ملک کی رپورٹ ہے، اس ملک کے اخبار نے یہاں پر معافی مانگی۔ اس سے بڑا ثبوت اور کیا ہو سکتا ہے کسی کی اپنا معصومیت کا؟ ہمیں تو مفت میں جلاوطنیاں بھگتنی پڑی، ہمیں تو مفت میں جیلیں بھگتنا پڑی۔ کبھی بتائیں، میرے اوپر تو ہائی جیکنگ کا کیس بھی بنا دیا گیا تھا، کون سی ہائی جیکنگ آج تک سامنے آئی ہے؟ مجھے بتائیں نا، پاکستانی قوم بھی مجھے بتائے کہ انہوں نے کوئی پوچھا کبھی کسی نے کہ یہ جو ہے یہ کیوں ہائی جیکنگ کا جھوٹا کیس نواز شریف پہ بنایا گیا تھا؟ یہ باقی بھی کیسز دیکھیں، مجھے بتائیں کہ میں نے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی تو کیوں نہیں لی، اس کے باوجود جو ہے وہ مجھے ڈسکوالیفائی کر دیا گیا۔ ایک ملک کا وزیر اعظم، 24 کروڑ عوام کا وزیر اعظم، اس کو صرف ایک یعنی کہ 10,000 ماہانہ جو
ریال جو ہیں اس کی اپنا تنخواہ اگر وہ نہیں لی گئی تو اس کے نتیجے میں اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا ہے، اور پاکستان کا آج یہ اثر کر دیا جو آپ اور میں دیکھ رہے ہیں کہ غریب آدمی کی مت ماری گئی ہے، بیچارہ اپنی روزی اپنا نہیں کما سکتا، نہ اپنے بال بچوں کا پیٹ پال سکتا ہے۔ وہ زمانہ تھا 2017 جب پاکستان بالکل تیزی سے بلندیوں کی طرف جا رہا تھا۔ اس وقت آپ دیکھیں کیا تھی قیمتیں روزمرہ کی اشیاء کی، آٹا دال کی قیمتیں کیا تھی، بجلی کتنی سستی تھی، بلکہ بجلی آ رہی تھی۔ ہم وہ ہیں جو بجلی کی جس قلت کو پورا کیا، ہم وہ ہیں جنہوں نے پاکستان کی معیشت کو اللہ کے فضل و کرم سے دن دگنی رات چوگنی ترقی دی، ہم وہ ہیں جنہوں نے پاکستان کے اندر موٹر ویز بنائی، ہم وہ ہیں جنہوں نے پاکستان کے اندر بجلی کے کارخانے لگائے چند مہینوں میں، اور ساری کمی بجلی کی قلت اور لوڈ شیڈنگ کو مہینوں میں 3 سال کے اندر ختم کر دیا۔ اور اسمبلیاں توڑنے کی باتیں کر کے عوام کو بے وقوف بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ٹھٹا میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ عام انتخابات وقت پر ہوں گے، اسمبلیاں اپنی مدت پوری کریں گی، ملک میں سرائے کی صوبہ بنانے کی باتیں ہو رہی ہیں، سندھ کو توڑنے کی بات کی گئی تو صوبے کے لوگ اسے جینے نہیں دیں گے۔ ابھی پنجاب اور کے پی کے سے ڈیزالو کریں گے، میں کہہ رہا ہوں نہ کریں تو اچھا ہے، میں اس لیے کہ ہم سیاسی آدمی، ہم کہتے ہیں وہ سیاسی ماحول میں اور جمہوری ماحول میں جمہوری اقدار کو قائم رکھیں۔ 5 سال کے لیے مدت ہوتی ہے اسمبلیوں کی، وہ 5 سال کی مدت انشاءاللہ تعالیٰ پوری کریں گے اسمبلیاں۔ سندھ کا صوبہ سندھ کے لوگ اس کو جینے نہیں دیں گے جو سندھ کی تقسیم کی بات کرے گا۔ اور وزیر اعلیٰ سندھ کا جہاز کافی دنوں سے گراؤنڈ ہے، ناقابل استعمال ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی نے اپنی جھوٹ بولنے کی روایت کو جاری رکھا، یا تو اس کو ثابت کریں ورنہ عوام سے ایک اور جھوٹ بولنے پر معافی مانگیں۔ دیگر خبروں کی جانب بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے ایک بار پھر واضح کر دیا ہے کہ سمت درست ہے، ڈیفالٹ نہیں کریں گے، نہ ہی اپوزیشن کے کہنے سے پاکستان ڈیفالٹ کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن دنیا کو فرضی کرپشن کے قصے سنا کر سرمایہ کاری کے راستے بند کر رہی ہے۔ پی ٹی آئی دور حکومت کو معیشت کے حوالے سے سیاہ ترین دور قرار دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مالی انتظام بہتر کرنے کی پاداش میں 5 سال جلا وطنی کا اور میرے ساتھ دہشت گردوں جیسا سلوک کیا گیا، جس رفتار سے پہلے چل رہے تھے ہمیں G20 کا حصہ ہونا چاہیے تھا۔ اور تجربہ کاروں نے معیشت کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ رہنما تحریک انصاف فرخ حبیب نے نون لیگ کی معاشی پالیسی کو مکمل تباہی قرار دے دیا، کہا پی ڈی ایم کی حکومت نے کی ساری مہارت مقدمات ختم کرانے میں ہے، اور سلیمان شہباز 16 ارب منی لانڈرنگ کیس کے مرکزی کردار تھے۔ نواز شریف آئیں، عوام ایسا استقبال کریں گے کہ باہر جانا بھول جائیں گے۔ شہباز سرکار عمران خان کو ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنا چاہتی ہے۔ پاکستانی کانٹینٹ کریٹرز کے لیے بہت بڑی خوشخبری یہ ہے کہ فیس بک کی جانب سے پاکستان میں اسٹارز مونیٹائزیشن متعارف ہونے کے بعد اب وہ فیس بک پر اپنی تخلیق کی ہوئی ویڈیو، تصاویر یا کمنٹری پر پیسے کما سکیں گے۔ فیس بک اسٹارز کا فیچر کیا ہے اور اس سے پاکستانی فیس بک یوزرز اور کانٹینٹ بنانے والے کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان میں سوشل میڈیا سے پیسہ کمانے کا بخار، فیس بک کمپنی میٹا نے بھی متعارف کرا دیا اسٹار۔ جی ہاں، اب یوٹیوب کے بعد پاکستان کے کانٹینٹ کریٹرز بھی فیس بک کے ذریعے اپنا منجن یعنی ٹیلنٹ بیچ سکیں گے۔ اس سے پہلے یہ سہولت صرف امریکہ، یورپ، آسٹریلیا سمیت گنتی کے ممالک کے لیے تھی، لیکن اب فیس بک نے ان اسٹارز کی مونیٹائزیشن میں مزید ممالک کا اضافہ کر کے پاکستان کو بھی ان میں شامل کر لیا ہے۔ اس سہولت کے تحت کانٹینٹ بنانے والوں کے چاہنے والے سبسکرائبرز ان کو قیمت ادا کر کے اسٹارز بھیجتے ہیں، جس کا کچھ حصہ کانٹینٹ بنانے والے اور کچھ حصہ فیس بک کی جیب میں جاتا ہے۔ اسٹارز کی اس خبر کو مزید چار چاند لگائے وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے سنگاپور میں میٹا کمپنی کے دورے کے دوران۔ I'd like to say a big thank you to Team Meta for hosting me here in their offices in Singapore today
and for working closely with us and with the government of Pakistan in order to expand the scope and outreach of Meta, of Facebook, of Instagram, of WhatsApp in Pakistan. किसी भी कंटेंट बनाने वाले के लिए जरूरी है कि उसके पेज पर गुज़िश्ता 60 दिन के दौरान 1000 से जायद फॉलोअर्स की तादाद रही हो। जो भी कंटेंट यानी वीडियो या तस्वीर आप अपने पेज पर डाल रहे हो वो आपकी अपनी तख्लीक हो। किसी और का चोरी या कॉपी किया हुआ कंटेंट आपकी मोनेटाइजेशन और पेज को बंद कर सकता है। इसके अलावा फेसबुक की पॉलिसी ये भी कहती है कि पोस्ट किया जाने वाला कंटेंट गैर इखलाकी, नफरत अंगेज और मुतनाज़ा मामलात पर ना हो। इस तमाम शराइत पर पूरा उतरने के बाद ही फेसबुक अपने स्टार्स की रोशनी से आपके बैंक अकाउंट को मुनव्वर करेगा। और स्कूल्स में बच्चों को तालीम दिलाने और उनके तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक केस में सिंध हाई कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। हुक्काम की जानिब से नामुकम्मल रिपोर्ट्स पेश करने पर अदालत ने बरहमी का इज़हार किया, जबकि आइंदा समात पर गदागरी के खिलाफ मुहिम की अदाद व शुमार भी तलब कर लिए। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे मंसूर जिया से। मंसूर, मज़ीद बताइएगा। जी बिल्कुल, सिंध हाई कोर्ट में स्कूल में बच्चों को तालीम दिलाने उनको तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक समाअत हुई है। चीफ सेक्रेटरी तालीम और दीगर हुकाम पेश हुए थे, जबकि हुकाम की जानिब से नामुकम्मल रिपोर्ट जो है वो अदालत में पेश की गई थी, जिसके मुताबिक के अदालती अहकामात पर अमल हो रहा है, जिसके पर अदालत ने भी अपना तहरीरी हुक्मनामा जारी किया, जिसमें उनकी रिपोर्ट्स पर अदम इत्मीनान का इज़हार किया और अदालती हुक्मनामे के मुताबिक आइंदा समाअत पर तमाम अदालती अहकामात पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए, जबकि अदालत ने गदागरी के खिलाफ मुहिम के अदाद व शुमार भी तलब कर लिए है। इसी हवाले से अदालत ने आइंदा समाअत पर दीगर हुकाम से रिपोर्ट भी इस हवाले से तलब कर ली है। जी, अदालत ने गदागरी के खिलाफ मुहिम के अदाद व शुमार भी तलब कर लिए। मंसूर इसे अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। और कराची के एक्सपो सेंटर में इंटरनेशनल बुक फेयर शहरियों की तवज्जो का मरकज़ बन गया है। स्कूल के तलबा की बड़ी तादाद ने भी बुक फेयर का रुख कर लिया है। किताबों से मोहब्बत करने वाले शहरी अपने पसंदीदा किताबें भी खरीदते नजर आ रहे हैं। किताबों का ये मेला मजीद 2 दिन तक जारी रहेगा। इस वक्त हमारे नुमाइंदे वसीम हैदर वहीं मौजूद है, उनसे मजीद तफसीलात जान लेते हैं। जी वसीम, बताइएगा कैसा चल रहा है ये बुक फेयर? हाँ जी बिल्कुल, कराची के एक्सपो सेंटर में लगा है इल्म के प्यासों का मेला। 4 रोज़ा इस मेले का आज तीसरा दिन है और कल इतवार को आखिरी दिन होगा। हज़ारों की तादाद में तुलबा और तालबात की बहुत बड़ी तादाद एक्सपो सेंटर में मौजूद है, जहां इल्म के दीवाने और इल्म के प्यासे अपनी मनपसंद किताबों को मुंतखब कर रहे हैं और पढ़ने के लिए लेकर जा रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है वो मेरे साथ मौजूद हैं। आइए इनसे बात करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरह की किताबें जो हैं वो इनको पसंद है और किस तरह की किताबें ये पढ़ना चाहती हैं। मैं दी नॉलेज एकेडमी से हूँ, मैं अपने स्टाफ के साथ आई हूँ और यहाँ हम बहुत इंजॉय कर रहे हैं और हम यहाँ बुकें देखने के लिए आए हैं। खैर अभी हमने देखी नहीं है, अभी देखेंगे। हाँ जी, आपने सुना इनका ये कहना था कि वो अभी हॉल के अंदर आई हैं और यहाँ पे आने के बाद जो है वो अपनी पसंद की बुकें यहाँ पे मुंतखब करेंगी और उसके बाद यहाँ से जो है वो मुख्तलिफ स्टॉलों से जो है वो हज़ारों की तादाद में तालिब इल्म अपनी अपनी पसंद की किताब लेकर जाएंगे और यहाँ पर जो रश है वो देखने से ताल्लुक़ रखता है। तकरीबन आज हफ्ते का दिन है, बहुत सारे जो प्राइवेट स्कूल होते हैं वो बंद होते हैं, मगर उसके बावजूद यहाँ पर इतनी बड़ी तादाद तुलबा और तालबात की देखकर ऐसा लगता है कि अभी बच्चों में जो है वो किताबों के अंदर दिलचस्पी मौजूद है। जी, बात हो जाए दूसरे टेस्ट की, मुल्तान टेस्ट में भी पाकिस्तान के हाथ से निकलता दिखाई दे रहा है। पहली इनिंग्स में पाकिस्तानी बैटिंग लाइन 202 रन पर ढेर हो गई, जिसके बाद दूसरे दिन के इख्तिताम पर इंग्लैंड ने दूसरी इनिंग्स में 5 विकेटों के नुकसान पर 202 रन बना लिए। इस तरह इंग्लैंड को पाकिस्तान पर 281 रन की बरतरी हासिल हो गई है। दूसरी इनिंग्स में भी अबरार अहमद की कारकर्दगी मुतासिर कुन रही। उन्होंने एक खिलाड़ी को रन आउट किया और 3 इंग्लिश खिलाड़ियों को अपना शिकार बनाया। अबरार अहमद डेब्यू पर 10 विकेटें लेने वाले पहले पाकिस्तानी स्पिनर बन गए हैं। दिन के ख़त्म पर हैरी ब्रोक 74 और बेन स्टोक्स 16 रन बनाकर आउट हो गए हैं। उर्दू में रिसाई अदब को सिन्फ को बामे उरूज तक पहुँचाने वाले खुदाए सुखुन दश्ते करबला के अजीम सयाह मीर बबर अली अनीस का आज यौम वफ़ात है। मरसी और नोहा निगारे में आज तक मीर अनीस का कोई हम पल्ला पैदा ना हो सका। 1200 के लगभग मरसी तख्लीक करने वाले मीर अनीस का सादात घराना 3 नस्लों तक इस सिन्फ की अपने सुखन से आबियारी करता रहा। आज शब्बीर पे क्या आलम तन्हाई है, जुल्म की चांद पे ज़हरा की घटा छाई है। उस तरफ लश्करे आदा में सफार आई है, या न बेटा न भतीजा न कोई भाई है।
न्यूज़ एट 6 से फिलहाल इतना ही। थोड़ी देर में हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए GTV न्यूज़।